अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ, अल्लाह का बहुत शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आपको पता है हम किस क्लास में मौजूद हैं? जी हाँ, हम मौजूद हैं इस्लामियात की क्लास में। और इस्लामियात की पिछली क्लास में आपने आपकी किताब के सबक नंबर 10 जिसका नाम है फ़र्क क्या है, इस सबक की आपने रीडिंग की थी और सबक सुना भी था जी। तो आज हम इस क्लास में क्या करने वाले हैं? आज हम इस क्लास में इस सबक की आगे की मश्क मुकम्मल करेंगे, ठीक है। और ये कहाँ मौजूद है, किस पेज पे मौजूद है? ये मौजूद है आपकी बुक के पेज नंबर 39 एंड 40 पे, ठीक है। पेज नंबर 39 और 40 निकाल लीजिए। पेज नंबर 39 पे सबसे पहले यहाँ पे जो चीज़ लिखी हुई है वो पढ़ लेते हैं कि यहाँ क्या लिखा है। यहाँ लिखा है मुफीद मालूमात। मुफीद मालूमात, यहाँ पे हमें कुछ मालूमात दी गई है। क्या बता रहे हैं? चलें मिलके पढ़ते हैं। यहाँ लिखा है सिर्फ इंसानी जहन ही बुराई और अच्छाई के दरमियान फ़र्क कर सकता है। दूसरी चीज़ लिखी है, दूसरा जुमला लिखा है सोचो का लफ्ज़ कुरान में 40 मरतबा आया है। और क्या मालूमात की बात बताई गई है? क्या मालूमात दी जा रही है? तीसरा जुमला लिखा है कुरान मजीद में अल्लाह ने कहा है कि जो इंसान सोचता नहीं है वो गाय भैंस के से बदतर है। यानी इंसान को, आपको पता है अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बना के भेजा है। इंसान को सोचने, समझने, तहकीक करने की सलाहियत दी है, ठीक है। तो इंसानी जहन अल्लाह ताला ने इस तरह बनाया है कि वो अच्छाई और बुराई का फ़र्क कर सकता है। सोचो का लफ्ज़ हमें पता चला कि कुरान पाक में, कुरान मजीद में सोचो का लफ्ज़ 40 मरतबा आया है। और एक और चीज़ और जो पता चली कि ऐसा इंसान जो बग़ैर सोचे काम करता है, सोचता नहीं है, वो अल्लाह ताला ने कहा है कि वो गाय भैंस से भी बदतर है, ठीक है। क्योंकि अल्लाह ने आपको अशरफुल मखलूकात बना के भेजा है, तो क्यों नहीं सोचें, क्यों नहीं तहकीक करें? ये तो हमारा काम है। तो बग़ैर सोचे समझे कभी कोई काम नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब इसी सफ़े पे हमारे पास आगे एक मश्क मौजूद है जहाँ लिखा है आप क्या कहेंगे। कुछ सवालात दिए गए हैं, आपकी क्या राय है, आप क्या कहेंगे इनके बारे में? हम इन पे बातचीत करेंगे और इनके जवाबात आप ख़ुद अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे। चलिए देखते हैं पहला सवाल। यहाँ लिखा हुआ है अल्लाह ने जानवरों को बेहतर हवास क्यों दिए हैं? अल्लाह ने जानवरों को बेहतर हवास क्यों दिए हैं? अल्लाह ताला ने हवास इंसानों को भी दिए हैं, जानवरों को भी दिए हैं। तो जानवरों को क्यों दिए हैं पता है आपको? सबक में पढ़ा था आपने जी। अल्लाह ताला ने जानवरों को हवास इसलिए दिए हैं ताकि वो अपने हवास का इस्तेमाल करते हुए अपने ख़ानदान की हिफाजत कर सके, यानी तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम कर सके, और साथ साथ खुराक का हुसूल मुमकिन कर सके, यानी अपने लिए खाना तलाश कर सके, खुराक तलाश कर सके। अल्लाह ताला ने इंसान को, जानवरों को, तमाम मखलूक़ात को बनाया है और ज़िंदगी गुजारने के लिए इंसान को जितनी चीज़ें चाहिए, जितनी सलाहियतें चाहिए, वो तमाम इंसान में मौजूद हैं। और ज़िंदगी गुजारने के लिए, खाने पीने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए जितनी चीज़ों की, जितनी सलाहियतों की जानवरों को ज़रूरत है, वो तमाम सलाहियतें अल्लाह ताला ने जानवरों में भी दी हैं, ठीक है। चलें अब हम पढ़ते हैं अगला सवाल। अगला सवाल यहाँ पे लिखा हुआ है इंसानी जहन जानवरों के जहन से किस तरह मुख्तलिफ है? इंसानी जहन जानवरों के जहन से किस तरह मुख्तलिफ है? अब हम बात कर रहे थे कि अल्लाह ताला ने जहन दोनों को दिया है, दिमाग दोनों के पास मौजूद है, इंसान के पास भी मौजूद है, जानवरों के पास भी मौजूद है। तो फिर किस तरह मुख्तलिफ है इंसानी जहन? आप क्या क्या काम कर सकते हैं भाई जो जानवर नहीं कर सकते? कभी सोचा है आपने? जी, इंसान अपनी जहानत से सोचते हैं, तहकीक करते हैं, जुस्तजू करते हैं, मालूमात हासिल करते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
اور ہمیں اگر کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ انسانی ذہن تمام مسائل کا حل ڈھونڈتا ہے، اور ساتھ ساتھ کیا ہے کہ انسانی ذہن سے ہم نئی نئی باتیں سوچتے ہیں۔ اگر ہم نئی نئی باتیں نہ سوچیں تو زندگی رک جائے گی، ہم تحقیق کرنا چھوڑ دیں تب ہماری زندگی رک جائے گی۔ تو یہ فرق ہے انسانی ذہن میں اور جانور کے ذہن میں، ٹھیک ہے؟ اب سوچئے گا کہ آپ کا ذہن کتنا کام کرتا ہے، ٹھیک؟ چل اگلا سوال پڑھتے ہیں۔ یہاں لکھا ہے آپ کا ذہن کن باتوں کو پہلے سے بتا سکتا ہے؟ آپ کا ذہن کن باتوں کو پہلے سے بتا سکتا ہے؟ ہمارا ذہن کبھی کبھار ہمیں خطرے کی پہلے سے گھنٹی بج جاتی ہے، ہم کہتے ہیں نا خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے ہمارے ذہن میں، ہمیں کبھی کبھار آنے والے خطرے کا پہلے سے احساس ہو جاتا ہے۔ ہمارا ذہن اچھائی اور برائی کا پہلے ہی فرق بتا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت ہمارے ذہن میں رکھی ہے، آپ جو کام کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو پہلے ہی اس کی ہدایت دے دیتا ہے، ہمارا ذہن کام کرنا شروع کر دیتا ہے، ہمیں پتہ چل جاتا ہے آیا یہ کام صحیح ہے یا غلط ہے، ہمیں کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ اور کیا چیزیں ہیں جو ہمارا ذہن بتا دیتا ہے؟ ہمارے سونے جاگنے نماز کے اوقات ہمیں بتاتا رہتا ہے، اور ہمارا ذہن اگر الرٹ رہے تو ہماری آنکھ فجر کی نماز میں اپنے آپ کھل جاتی ہے۔ ایسا ہے یا نہیں ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے۔ تو چلیں اب ہم دیکھتے ہیں اپنا چوتھا سوال۔ چوتھا سوال ہے ہمارے پاس، آپ کا ذہن خوف پر قابو پانے میں کس طرح مدد کرتا ہے؟ آپ کا ذہن خوف پر قابو پانے میں کس طرح مدد کرتا ہے؟ کیسے مدد کرتا ہے؟ کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ آپ بہت ڈرے ہوئے ہوں، خوف محسوس کر رہے ہوں، ذہن ہمارا کیا کرتا ہے؟ جی ہمارا ذہن اگر ہم سوچنے کا تھوڑا سا اس وقت انداز بدل لیں تو ہمارا ذہن خوف پہ قابو پا لیتا ہے۔ اگر ہم اس وقت سوچنا شروع کر دیں اللہ کے بارے میں کہ اللہ موجود ہے، وہ ہستی موجود ہے، میرا خالق موجود ہے جو مجھے اس ڈر سے اس خوف سے باہر نکال لے گا، تو اپنے آپ کے اندر ایسی خود اعتمادی، ایسا ایک عجیب اعتماد آ جاتا ہے کہ آپ کے دل سے تمام ڈر تمام خوف مٹ جاتے ہیں۔ اور یہ تمام چیزیں کیسے ممکن ہوتی ہیں؟ ہمارے ذہن سے، کہ آپ سوچتے کس طرح ہیں، ٹھیک؟ تو آج جو ہم نے یہ مشق مکمل کی ہے، آپ کیا کہیں گے؟ اس میں جو سوالات تھے ان کے جوابات آپ اپنی کاپی میں خود تحریر کریں گے، ٹھیک ہے؟ ڈسکشن ہم نے کیا ہے، یہ آپ کو مدد دے گا لکھنے میں۔ اب ایک چیز جو آپ کی کتاب کے پیج نمبر 40 پہ موجود ہے اسے پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ کیا ہے؟ یہاں لکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے 99 نام۔ اللہ تعالیٰ کے نام موجود ہیں، ان ناموں کو آپ نے پڑھنا ہے، یاد کرنا ہے، ساتھ دہرانا ہے۔ چلیں ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں لکھا ہے الزارو، ٹھیک ہے؟ الزارو اس کا مطلب ہے ضرر پہنچانے والا۔ پھر ہے النورو، النورو یعنی روشنی والا۔ پھر ہے البدیو، البدیو اس کا مطلب نیا پیدا کرنے والا، شاندار۔ پھر ہے الوارثو، الوارثو کا مطلب مالک، وارث۔ پھر لکھا ہوا ہے الصبورو، الصبورو اس کا مطلب بڑا تحمل والا، ٹھیک؟ اور پھر یہاں پہ لکھا ہوا ہے النافع، النافع اس کا مطلب ہے نفع پہنچانے والا۔ اور پھر یہاں لکھا ہے الہادیو، الہادیو اس کا مطلب ہے ہدایت دینے والا۔ اس کے بعد ہے الباقیو، الباقیو اور اس کا مطلب ہے ہمیشہ باقی رہنے والا۔ اور پھر یہاں لکھا ہے الرشیدو، الرشیدو اس کا مطلب ہے رہنما، ہدایت دینے والا۔ اب آپ کیا کام کیجئے گا؟ جو اللہ تعالیٰ کے یہاں پہ نام موجود ہیں، اسماء الحسنہ موجود ہیں، انہیں آپ یاد کریں گے، انہیں دہرائیں گے، اور آپ ایک وائس ریکارڈنگ بنا کے ان تمام ناموں کو اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے مطلب بھی ریکارڈ کریں گے بولتے ہوئے، اور اس کی ریکارڈنگ اپنی ٹیچر کو بھیجیں گے، ٹھیک ہے؟ باقی جو سوال جواب کا کام تھا وہ اپنی کاپیز میں مکمل کریں گے، اور مکمل کرنے کے بعد اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیج دیں گے۔ تو آپ یہ سارا کام مکمل کیجئے۔ میں اب سے ملتی ہوں انشاءاللہ اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔